10 मिनट चलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुआ इफ्तिताह माह रमज़ान मुबारक में हर रात पढ़ना चाहिए, और ये वो दुआ है कि जो इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की तरफ से वारिद हुई है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम, और इसके ख़ात्मे में भी उन्हीं के हक़ के लिए दुआ की गई है। लिहाजा हर मोमिन का फ़र्ज़ है कि वो माह रमज़ान मुबारक की रातों में दुआ इफ्तिताह की तिलावत करे, क्योंकि हमारे वक्त के इमाम ने इसकी तिलावत का हुक्म दिया है। आप दुआ करती हैं और मैं दुआ का तर्जुमा आपके सामने पेश करने की कोशिश करूँगी। दुआ इफ्तिताह आप पढ़िएगा, आप सबके पास होगी। हम थोड़ी सी पढ़ते हैं अरबी में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा इन्नी अफ्ततिहुस्सना बिहम्दिका व अन्ता मुसद्दिदु लिस्सवाबि बिमन्निका व अयक़न्तु अन्नका अन्ता अरहमुर राहिमीन फ़ी मौज़िइल अफ़्वी वर्रहमत व अशद्दुल मुआक़िबीन फ़ी मौज़िइन नकाल वन्नक़िमत व अअज़मुल मुतजब्बिरीन फ़ी मौज़िइल किब्रियाइ वल अज़मह। अल्लाहुम्मा अज़िनतु ली फ़ी दुआइका व मसअलतिका फ़अस्मउ या समीउ मिदहती व अजिब या रहीमु दअवती व अक़िल या गफ़ूरु असरती फ़कम या इलाही मिन कुर्बतिन क़द फ़र्रजतहा व हुमूमिन क़द कश्शफ़तहा व असरतिन क़द अक़लतहा व रहमतिन क़द नशरतहा व हल्क़तिन बलाए क़द फ़कक़तहा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम। शुरू करती हूँ खुदाए रहमान और रहीम के नाम से, जो बड़ा रहमान है और रहीम है। खुदाया मोहम्मद और आले मोहम्मद पर अपनी रहमत नाजिल फरमा। खुदाया मैं अपनी तौसीफ़ का आगाज़ तेरी हम्द के ज़रिए कर रही हूँ, और तू ही अपने एहसान और करम से सीधे रास्ते की हिदायत देने वाला है। मुझे यकीन है कि तू मुआफ़ी और रहमत के मौक़े पर बेहतरीन रहम करने वाला है, और सज़ा और उक़ूबत के मवारिद पर सख्त तरीन सज़ा देने वाला है। किब्रियाई और अज़मत के मौके पर तुझसे बड़ा जलाल और जबरूत वाला कोई नहीं। खुदाया तूने मुझे दुआ और सवाल करने की इजाज़त दी है, तो अब मेरी दुआ और मेरे सवाल को भी सुन ले, और फिर इस दुआ को कबूल भी कर ले, और मेरी लग़ज़िशों से दरगुज़र भी फरमा। खुदाया कितने ही रंज व अलम हैं जिनको तूने दूर कर दिया है, और कितने ही हम व गम हैं जिनका तूने इज़ाला फरमा दिया है, और कितनी ही लर्जिशें हैं जिनसे बचा लिया है, और कितनी ही रहमतें हैं जिन्हें फैला दिया है, और कितनी ही बलाओं की जंजीरें हैं जिनसे तूने रिहाई अता फरमा दी है। सारी हम्द उस अल्लाह के लिए जिसकी न कोई ज़ौजा है और न औलाद, न कोई उसके मुल्क में शरीक है और न उसकी कमज़ोरी का सहारा देने वाला। हर शख्स का फ़र्ज़ है कि उसकी मुकम्मल किब्रियाई का इकरार करे और उसके सामने सर तस्लीम खम कर दे। सारी तारीफ़ अल्लाह के लिए है, उसके तमाम औसाफ के साथ, और तमाम नेमतों पर सारी हम्द उस खुदा के लिए जिसके मुल्क में कोई उसकी ज़िद नहीं है, और उसके अम्र में कोई उससे झगड़ा करने वाला नहीं है। और सारी तारीफ़ उस अल्लाह के लिए जिसके कार तख्लीक़ में कोई उसका शरीक नहीं है। चंद मिनट इसी जुमले के ऊपर कि परवरदिगार आलम की हम्द जो हम कर रहे हैं किस तरह से कर रहे हैं, उस अल्लाह के हम्द सना कर रहे हैं जिसके मुल्क में कोई उसकी ज़िद नहीं, उससे इस बात का ख़तरा नहीं है कि हमारे मुकाबले में फ़लाँ है। ऐसा ना हो कि वो गालिब हो जाए, ऐसा ना हो कि हम मगलूब हो जाएं। ये आम इंसानों में होता है कि वो अपने से ज़्यादा ताकतवर को पहले मिटाने की कोशिश करते हैं। उन्हें डर रहता है कि कोई और उनकी जगह पर कब्ज़ा न कर ले, लेकिन खुदा को इस चीज़ का कोई ख़तरा नहीं है, किसी से कोई डर नहीं है, उसकी ज़िद कोई नहीं, उसके मुकाबिल पे कोई नहीं है, उसके अगेंस्ट, उसके सामने कोई दूसरा नहीं आ सकता है, और इस अम्र में उससे कोई झगड़ा भी नहीं कर सकता है। लिहाजा वो अल्लाह के तमाम तारीफ़ें उसी के लिए हैं कि जब वो तख्लीक़ किसी की करना चाहता है तो वो जैसी खिलकत चाहे करे, इस अम्र में कोई भी उसके साथ झगड़ा नहीं कर सकता, और उसकी अज़मतों में उसकी शबीह व नज़ीर कोई नहीं है। सारी तारीफ़ उस अल्लाह के लिए जिसका अम्र नाफिस है, जिसकी हम्द तमाम मखलूक़ात में फैली हुई है। उसकी बुज़ुर्गी उसके करम से ज़ाहिर होती है, और उसके हाथ उसके जूद व अता के साथ खुले हुए हैं। न उसके ख़ज़ानों में कमी वाक़ई होती है, और न उसके ख़ज़ानों में कसरत अता के बाद भी
جود و کرم کے علاوہ کسی دوسری شے کا اضافہ ہوتا ہے۔ وہ سب پر غالب ہے اور بہترین عطا کرنے والا ہے۔ خدایا میں تیرے کرم کثیر میں سے صرف تھوڑا سا سوال کر رہی ہوں کہ مجھے اس کی شدت سے ضرورت ہے۔ اپنے رب کی بارگاہ میں آ کر دعا مانگنا آسان ہے، لیکن دعا مانگنے کا سلیقہ بندے کے اندر ہونا چاہیے۔ کس سے بات کر رہا ہے اور کون بات کر رہا ہے اور کیا کہہ رہے ہیں۔ اب دیکھیں کس عاجزی کے ساتھ اقرار کیا جا رہا ہے کہ اے پروردگار تیرے کرم کثیر میں سے، یعنی تیرے کرم کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ تو بڑا کریم ہے، بڑا عطا کرنے والا ہے، بڑا عظیم پروردگار ہے، تو علی کل شیء قدیر ہے، اور میں ایک حقیر سا بندہ، اور میں تیرے اس کثیر کرم میں سے تھوڑا سا مانگ رہی ہوں اپنے لیے۔ کیوں مانگ رہی ہوں؟ کیونکہ مجھے شدت سے اس کی ضرورت ہے۔ جب ہاتھ پھیلا کے اس طرح مانگیں گے تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ بندہ اپنی ضرورت کا اظہار کرے اور رب اسے خالی لوٹا دے، جبکہ وہ رب العالمین ہے، وہ عظیم پروردگار ہے۔ لہٰذا یہ بھی ساتھ ہی ساتھ کہ اے اللہ یقیناً تجھے ضرورت بھی نہیں، کیوں؟ کیونکہ تو بے نیاز ہے، اور جب تو بے نیاز ہے تو یہ کرم میرے نزدیک تو بہت ہوگا۔ کیا بہت ہوگا؟ جو میں تھوڑا سا مانگ رہی ہوں، قلیل مانگ رہی ہوں، کیونکہ مجھے ضرورت ہے، اور جب مجھے ملے گا مجھے لگے مجھے بہت سا مل گیا، میری ساری ضرورتیں پوری ہو گئیں، ساری احتیاج پوری ہو گئی، جبکہ تیرے لیے تو اس کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی۔ تیرے پاس اتنی خزانے ہیں، تیرے پاس اتنا ملک ہے، تو تجھے تھوڑا سا دینا اس میں سے تو ظاہر ہے کچھ بھی مشکل نہیں ہوگا، وہ ہمارے لیے کثیر ہوگا، ہمارے لیے بہت ہو جائے گا۔ لیکن پروردگار تیرے لیے تو کچھ بھی مشکل نہیں ہے، تیرے بندوں کے ہاتھ دعا کے لیے اٹھے ہوئے ہیں، پروردگار ان ہاتھوں کو خالی نہ پھیرنا۔ اس دعا افتتاح میں ہم دعا کر رہے ہیں کہ اے پروردگار محمد اور آل محمد کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما لینا۔ اور بس ایک پیراگراف آپ کے سامنے عرض کر کے روک دوں گی، انشاءاللہ آئندہ دوسری ویڈیو میں اس کے آگے کا آپ کے سامنے پیش کروں گی۔ خدایا تیری طرف سے میرے گناہوں کو معاف کر دینے اور میری خطاؤں سے درگزر کرنے اور میرے ظلم کو نظر انداز کر دینے اور میرے بدترین اعمال کے چھپا دینے اور میرے عمدن یا غلطی سے بے شمار جرائم کو برداشت کر لینے کی ادا نے مجھے لالچ دلا دی ہے کہ میں تجھ سے اس کرم کا سوال کروں جس کی میں حقدار نہیں ہوں۔ کیوں؟ یہاں دیکھیں کہ کتنی خوبصورتی کے ساتھ جو ہے وہ امام نے بتایا کہ اللہ کی تعریف کیسے کرنا ہے۔ مطلب مانگ رہے ہیں اپنے لیے اور عفو اور درگزر، لیکن اسی بہانے سے اللہ کی کتنی تعریفیں بیان کی گئی ہیں۔ کیا کہا کہ تیری طرف سے میرے گناہوں کو معاف کر دینے، یعنی اے اللہ تو گناہوں کا معاف کرنے والا ہے، تو خطاؤں سے درگزر کرنے والا ہے۔ اے اللہ یقیناً میں نے کس پہ ظلم کیا؟ اپنے نفس پہ۔ آپ جب دعا کرتی ہیں تو کیا معصوم نے کہا دعا کیا کرو تو کہا کرو انی ظلمت نفسی، اے پروردگار ہم نے اپنے نفس پہ ظلم کیا۔ ظاہر ہے جب ہم کوئی برا کام کرتے ہیں، جب ہم کوئی ظلم کرتے ہیں تو اس کی سزا کسے ملے گی؟ ہم ہی کو ملے گی نا، ہمارے نفس کو ملے گی نا۔ تو کس پہ ظلم کیا؟ اپنے نفس کے اوپر۔ لیکن ہم باوجود اس کے کہ ہم خود اپنے نفس پہ ظلم کر رہے ہیں، لیکن اللہ تو ہمارے ان مظالم کو جاننے کے باوجود نظر انداز کر دیتا ہے۔ اگر تو چاہے تو ہمیں قدرت ہی نہ دے کرنے کی، لیکن تو نے ہمیں طاقت اور قدرت اور طاقت دی ہے تو ہم ظلم کریں، لیکن تو ہمارے مظالم کا نظر انداز کر دینے والا اور میرے بدترین اعمال چھپا دیے۔ اللہ کتنی بڑی بات ہے، اگر ہم ایک ایک جملے کے اندر کھو جائیں نا تو پوری پوری رات